बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज का हमारा मौजू पर्दा पोशी के बारे में है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में अरसा दराज से बारिश ना हुई, खेती बाड़ी सूख चुकी थी और हर चीज़ कहत के लपेट में थी। लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर होकर अर्ज़ करने लगे कि आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से दुआ करें ताकि बारिश बरसे, वरना तमाम लोग भूख से मर जाएंगे। ए अल्लाह के नबी, बारिश ना होने की वजह से लोगों का बुरा हाल है। बच्चे, बूढ़े, औरतें सभी भूख से निढाल हैं। आप अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक से दुआ कीजिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तकरीबन 70,000 अफराद को लेकर सहरा की तरफ निकल गए। इन्होंने जितनी भी दुआएं थी वो अल्लाह पाक की बारगाह में कर दी। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में दुआएं की, या मेरे अल्लाह, अगर तूने बारिश ना बरसाई तो तेरे ये तमाम लोग भूख से निढाल होकर मर जाएंगे। ऐ मेरे परवरदिगार, बच्चों का भूख से बुरा हाल है, औरतें, बूढ़े, माल मवेशी सभी भूख से निढाल हैं। मेरे परवरदिगार, बारिश बरसा दे। एक लंबे अरसे तक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और 70,000 अफराद अल्लाह पाक की बारगाह में दुआएं करते रहे, मगर बारिश ना हुई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए मेरे परवरदिगार, हम 70,000 लोगों ने जितनी भी दुआएं की, बारिश ना हुई। ए मेरे परवरदिगार, हमारी दुआ कबूल क्यों नहीं होती? ए मेरे परवरदिगार, तू बारिश क्यों नहीं बरसाता? और क्या मेरा मकाम व मर्तबा तेरी बारगाह में कम हो गया है? नाजरीन, अल्लाह पाक ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए मूसा, आप लोगों के दरमियान में एक ऐसा शख्स मौजूद है जो 40 साल से मेरी नाफरमानी कर रहा है। इसे कह दो लोगों के दरमियान में से निकल जाए ताकि मैं तुम्हारी दुआ कबूल कर दूं। अगर वो लोगों के दरमियान में से ना निकला तो ए मूसा, जब तक वो तुम्हारे दरमियान मौजूद रहेगा मैं बारिश का एक कतरा नहीं बरसाऊंगा। नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए मेरे परवरदिगार, मेरी आवाज़ बहुत कम है, 70,000 अफराद तक नहीं पहुंच सकती। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, तुम सिर्फ ऐलान करो, तुम्हारी आवाज़ हर कान तक पहुंचाना मेरा काम है। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि परवरदिगार कह रहा है कि तुम्हारे दरमियान एक ऐसा शख्स मौजूद है जो 40 साल से अल्लाह पाक की नाफरमानी कर रहा है। जब तक वो शख्स हमारे दरमियान मौजूद होगा, अल्लाह पाक बारिश नहीं बरसाएंगे। मेरी तुम लोगों से इल्तिजा है कि वो शख्स जो भी हो हमारे दरमियान से निकल जाए, हम पर तरस करे, दूसरे लोगों पर तरस खाए, वरना जब तक हमारे दरमियान वो शख्स मौजूद होगा, अल्लाह पाक ने वादा किया है कि अल्लाह पाक बारिश का एक कतरा नहीं बरसाएगा। जब जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया, तमाम लोगों ने आप अलैहिस्सलाम की आवाज़ को सुना। इस गुनाहगार शख्स ने देखा कि मजमे में से कोई बाहर नहीं निकला, तो वो समझ गया कि वो शख्स मैं ही हूँ और अल्लाह पाक मेरे बारे में कह रहा है। इसने अपने आप से कहा, अगर मैं उठकर बाहर जाऊंगा तो जलील और रुसवा हो जाऊंगा, और अगर नहीं जाता तो बारिश नहीं बरसेगी। अगर बाहर जाता हूँ तो लोगों में रुसवा हो जाऊंगा, लोग क्या कहेंगे? अगर नहीं जाता तो अल्लाह पाक ने वादा किया है कि अल्लाह ताला बारिश नहीं बरसाएंगे, लोग भूख से मर जाएंगे, बच्चे मर जाएंगे। उस शख्स ने दिल ही दिल में कहा, ऐ मेरे परवरदिगार, मैंने सारी उम्र तुम्हारी नाफरमानी की है, मैंने तुम्हारा हर हुक्म नहीं माना, मैं सरकशी में इतना गाफिल हो गया था कि तुमको भूल चुका था। ऐ मेरे परवरदिगार, मैंने हर लम्हा तुमसे बगावत की है, तेरे किसी हुक्म को नहीं माना, सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुजार दी। ऐ मेरे अल्लाह ताला, आज मेरी इज़्ज़त का सवाल है, अगर आज इन लोगों को पता चल गया तो मेरे परवरदिगार मैं जलील हो जाऊंगा। ऐ मेरे परवरदिगार, मेरी इज़्ज़त तुम्हारे हाथ में है, तू बड़ा रहम करने वाला है, तू पर्दा पोशी करने वाला है,
میں خطا کار سہی، میں گناہ گار سہی، اللہ تو میرے پروردگار رحم فرمانے والا ہے۔ اے میرے پروردگار مجھ پر رحم فرما، میری پردہ پوشی فرما۔ اے اللہ پاک آج بارش برسا دے، اے میرے پروردگار تو بارش برسا دے تاکہ میری پردہ پوشی رہے۔ میرے پروردگار میری عزت کا سوال ہے، اے میرے رب آسمان سے بارش برسا دے۔ ناظرین، اس آدمی نے سچے دل سے توبہ کی کہ اس کے فوراً بعد رحمت خدا برسنا شروع ہو گئی، بارش برسنا شروع ہو گئی۔ اللہ پاک نے اتنی بارش برسا دی کہ ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے کہا، خدایا تو نے تو کہا تھا کہ اس مجمع میں ایک ایسا گناہ گار شخص موجود ہے جو 40 سال سے میری نافرمانی کر رہا ہے، اگر وہ مجمع کو چھوڑ کر باہر نہیں جاتا تب تک میں بارش نہیں برساؤں گا۔ پر اے میرے پروردگار اس مجمع سے باہر تو کوئی بھی نہیں گیا، میرے پروردگار یہ کیا ماجرا ہے؟ یا میرے اللہ یہ تو میری سمجھ سے باہر ہے۔ اللہ نے فرمایا، اے موسیٰ میں نے تم لوگوں کو اسی شخص کی وجہ سے سیراب کیا ہے جس کی وجہ سے بارش نہیں برس رہی تھی۔ اے موسیٰ اس کی سچی توبہ نے، اس کے دل کی آہ نے میری فرش کو ہلا دیا۔ موسیٰ جس کی وجہ سے میں بارش نہیں برسا رہا تھا آج بارش اسی کی وجہ سے برسا دی ہے۔ اے موسیٰ میں نے اس خطا کار کو معاف فرما دیا ہے، میں نے اس کے گزشتہ سارے گناہوں کو معاف فرما دیا ہے۔ موسیٰ میں رحم فرمانے والا بڑا کریم پروردگار ہوں۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، یا میرے اللہ مجھے بھی اس شخص کے بارے میں بتا دیں تاکہ میں اس کی زیارت کر سکوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، موسیٰ میں نے تو اسے اس وقت رسوا اور ذلیل نہیں کیا تھا جب وہ گناہ پر گناہ کرتا رہا، اور اب جب اس نے توبہ کر لی ہے تو میں اسے کیسے رسوا کر دوں؟ موسیٰ میں چور خور کو برداشت نہیں کرتا، موسیٰ چوری خوری مجھے بالکل پسند نہیں، میں تو عیب چھپانے والا ہوں، ہرگز کسی کا راز فاش نہیں کروں گا اور نہ ہی کسی کی تحقیر کروں گا۔ جاؤ موسیٰ آج میں نے اسی کے طفیل تم لوگوں پر بارش برسا دی، اور اے موسیٰ میں نے اسے معاف کر دیا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ ناظرین اللہ پاک کی شان دیکھیے کہ وہ اپنے بڑے سے بڑے گناہ گار بندے کو صرف ایک مرتبہ سچے دل سے توبہ کرنے پر معاف کر دیتا ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے، اے میرے بندے تو مجھ سے سچے دل سے توبہ کر دے، میں تیری آواز سنوں گا، میں تیری توبہ قبول فرماؤں گا، میں تجھے معاف کر دوں گا، کیونکہ میں نے آدم علیہ السلام سے وعدہ کیا تھا کہ جب تک میرا بندہ مجھ سے توبہ کرتا رہے گا میں اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما کر اس کی توبہ قبول کروں گا، میں اسے بخش دوں گا، میں اس کی عیب پوشی کروں گا۔ ناظرین ہم حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں، اللہ پاک ہماری پردہ پوشی کرتا ہے، ہم گناہ پہ گناہ کرتے ہیں لیکن اس پاک پروردگار نے کبھی ہمارا رزق نہیں روکا۔ اللہ پاک ہمارے گناہوں کو دوسرے لوگوں سے چھپاتا ہے۔ فرض کیجئے ہمارے معاشرے میں ہم سمیت کتنے بڑے بڑے گناہ گار موجود ہیں، اگر ان لوگوں کا راز دوسرے لوگوں پر فاش ہو جائے تو لوگ ایک دوسرے سے نفرت کرنے لگیں، لوگ ایک دوسرے سے ملنا نہ پسند کریں، مگر قربان جاؤ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس پر کہ اللہ پاک نے ان کی امت پر ایسا رحم فرمایا، ان کے تمام عیبوں کی پردہ پوشی کی ہے۔ دوسرے انبیاء کرام علیہ السلام کی امت جب گناہ کرتی تو ان کا گناہ ان کے ماتھے پر لکھ دیا جاتا، تمام لوگوں کو پتہ چل جاتا تھا کہ اس نے یہ برا کام کیا ہے، مگر ہم حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں، اللہ پاک نے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کی امت کی پردہ پوشی کروں گا۔ ناظرین ہم کس کی امت ہیں، ہم کس کی پیروی کر رہے ہیں؟ ناظرین اللہ پاک سے توبہ کیجئے، گڑ گڑا کر اپنے گناہوں کی معافی مانگیے، اللہ پاک پردہ پوشی کرنے والا بڑا رحمان اور رحیم اور معاف کرنے والا ہے۔ ناظرین اگر آج آپ کو ہمارا پیغام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو
سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ جزاک اللہ۔